बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट में एक जो 26वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़ दरख्वास्तों पर समाअत हुई है, जिसमें वकला की जानिब से आईनी बेंच के सामने ये इस्तदा की गई कि आप फुल कोर्ट तश्कील दें और इस अदालती कार्रवाई को मीडिया पर, सोशल मीडिया पर बराह रास्त दिखाया जाए। लेकिन जज साहबान की तरफ से वकला की इन दलीलों पर यह कहा गया कि आप फुल कोर्ट की दरख्वास्त तो कर रहे हैं, लेकिन आपके जो दलाइल हैं उन दलाइल को सुनकर बज़ाहिर ऐसा लगता है कि फुल कोर्ट तश्कील के सवाल पर आप वकला हज़रात खुद कंफ्यूज हैं। वकला ने क्या दलाइल दिए, जज साहबान ने क्या सवालात पूछे, अदालती कार्रवाई का अहवाल क्या रहा, किन किन दरख्वास्तों पर अदालत ने नोटिस जारी किए हैं। एक तो इस केस की समाअत का अहवाल आपके साथ हम शेयर करेंगे, और इस मुकदमे से जुड़ा जो दूसरा मुकदमा था कस्टम ड्यूटी का, उसमें जस्टिस आयशा मलिक साहबा ने मुकदमे में बैठने से, केस सुनने से इनकार कर दिया, यानी वो बेंच से अलग हो गई। इस केस का अहवाल भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। और दूसरा नाजरीन, जस्टिस मंसूर शाह साहब ने जो फैसला आज महफूज किया गया सुनाया है, उसमें नज़र अब्बास के खिलाफ एडिशनल रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ जो शोकास नोटिस था वो तो वापस ले लिया, लेकिन इस ऑर्डर में जस्टिस मंसूर अली शाह ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर के खिलाफ क्या रिमार्क्स दिए हैं। क्या उन्हें मंसूर अली शाह ने इन चारों जजेस को तौहीन अदालत का मुर्तकब करार दिया है? तो मंसूर अली शाह साहब के फैसले के जो मंदरजात हैं वो आप भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आप देखने वालों से चैनल सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त करेंगे कि जिन दोस्तों की जानिब से अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, उनसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक भी करें और शेयर भी करें। 9:33 होते हैं। कमरा अदालत नंबर 2 में जस्टिस मंसूर अली शाह जस्टिस अकील अब्बासी के साथ आकर अपने बेंच में अपनी नशिस्तों पर बराजमान होते हैं, तो जो कोर्ट एसोसिएट है उसकी तरफ से अनाउंसमेंट की जाती है कि सबसे पहले जो मंसूर अली शाह साहब ने फैसला महफूज किया था तौहीन अदालत का, एडिशनल रजिस्ट्रार नज़र अब्बास साहब के खिलाफ, वो फैसला जो है अनाउंस किया जाएगा। जब नाज़िर कमरा अदालत में ये सदा बुलंद होती है कि ये फैसला अदालत सुनाने जा रही है, तो जो मंसूर शाह साहब के सेक्रेटरी हैं वो लिखा गया फैसला जो खाकी लिफाफे में लेके आए थे वो मंसूर शाह साहब के सामने रखते हैं, और मंसूर शाह साहब उस फैसले का ऑपरेटिव पार्ट पढ़ते हैं, जिसके 2 हिस्से हैं। मंसूर शाह साहब कहते हैं कि इस केस में 2 सवालात थे। एक सवाल तो मंसूर शाह साहब ने यह कहा कि एक सवाल यह है कि रेगुलर बेंच ने जब जुडिशल ऑर्डर कर दिया, क्या जुडिशल ऑर्डर के बाद उनमें उस बेंच के सामने जो केस है, जो मुकदमा है, वो वापस लिया जा सकता है। मंसूर शाह साहब ने कहा कि दूसरा सवाल यह है कि क्या इंतज़ामी ऑर्डर के ज़रिए जो जुडिशल ऑर्डर है उसको नज़रअंदाज किया जा सकता है। जस्टिस मंसूर शाह साहब ने कहा कि जो नज़र अब्बास साहब जिनको हमने शोकास नोटिस जारी किया था अदालती ऑर्डर की डिफाइंस पर, उनसे मुतल्लिक जो चीज़ें रिकॉर्ड पे आई हैं उनकी अदालती हुक्म की तौहीन या नाफरमानी साबित नहीं होती। याहिया अफरीदी साहब ने कहा, मंसूर शाह साहब ने कहा कि नज़र अब्बास साहब की केस की फिक्सेशन के हवाले से कोई गलती नहीं, ना उनकी बदनीयती है, ना उनका ज़ाती मफाद है, उनकी तरफ से कोई तौहीन अदालत नहीं की गई, तो लिहाजा नज़र अब्बास के खिलाफ जो तौहीन अदालत का शोकास नोटिस है वो हम वापस लेते हैं। और मंसूर शाह साहब ने डिक्लेयर किया कि हमारे ऑर्डर के बाद, 16 जनवरी के ऑर्डर के बाद जो उनकी जिम्मेदारी थी नज़र अब्बास साहब की, वो उन्होंने अपनी जिम्मेदारी पूरी की और नोट बना के जो कम्पिटेंट अथॉरिटी है उनको भिजवा दिया गया था। फिर मंसूर शाह साहब आते हैं फैसले के उस पार्ट पे जिसमें मंसूर शाह साहब ने कहा कि जो जजेस कमेटी थी याहिया अफरीदी साहब वाली, उसने कोर्ट ऑर्डर को नज़रअंदाज किया और इस मामले को दूसरी जो कमेटी है जैसे अमीनुद्दीन खान साहब वाली, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच वाली, इस केस को इंतज़ामी ऑर्डर के ज़रिए निकाल के उस जजेस कमेटी को भिजवा दिया गया। और उस दूसरी कमेटी ने भी जिसके सरबराही अमीनुद्दीन खान साहब के पास है, उन्होंने भी अदालती ऑर्डर का डिसरिगार्ड करते हुए जो है इस केस को 27 नवंबर को फिक्स करने का जो है वो ऑर्डर जारी कर दिया। मंसूर शाह साहब ने कहा कि अदालत के सामने जो सवाल है ये तय करना ज़रूरी है कि क्या इस तरीके से इंतज़ामी साइड पर जो जुडिशल ऑर्डर है उसको नज़रअंदाज किया जा सकता है, क्योंकि मंसूर शाह साहब ने कहा कि अदालत के पास, रेगुलर बेंच के पास ये अख्तियार, इनहेरेंट अख्तियार मौजूद है कि अगर कोई सब्सटेंशियल क्वेश्चन रेज हो जाता है तो उसके ऊपर अदालत रेगुलर बेंच फैसला कर सकती है। मंसूर शाह साहब ने कहा कि दोनों कमेटियों ने जो केस को इंतज़ामी ऑर्डर के ज़रिए निकाल के दूसरे बेंच में भेजा, ये दरअसल इंतज़ामिया कमेटियों के जो अहकामात थे, जो ऑर्डर थे 17 जनवरी के, ये कानून की और जुडिशल ऑर्डर की खिलाफ वर्जी थे।
اس میں منصور شاہ صاحب اپنے فیصلے میں کہتے ہیں کہ کمیٹی ممبران کی طرف سے جو نافرمانی کی گئی ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، یا ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہو، یعنی یحییٰ افریدی کے خلاف، امین الدین خان کے خلاف، جیسے جمال خان مندوخیل، جسٹس محمد علی مظہر کے خلاف. لیکن جوڈیشل جو ڈیکورم ہے، جو پراپرٹی ہے، پتہ نہیں کیا ہوتا ہے، لفظ میرے ذہن میں نہیں آ رہا، تو جوڈیشل ڈیکورم کا بھی انہوں نے لفظ استعمال کیا کہ جو جوڈیشل ڈیکورم ہے اس کا مطالبہ یہ ہے کہ ہم اس ایشو کو، یہ جو اہم ایشو ہے، اس پر فل کورٹ تشکیل کا جو معاملہ ہے وہ چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کو بھجوا رہے ہیں، اور یہ کمیٹی کو ہم معاملہ نہیں بھجوا رہے، اور ادارہ جاتی سطح پہ اس اہم ایشو کا جو کہ ایک سنجیدہ ایشو ہے اس کا فیصلہ ہونا چاہیے ونس فار آل، ہمیشہ کے لیے. منصور شاہ صاحب نے کہا کہ چیف جسٹس آف پاکستان کو ہم یہ معاملہ بھجوا رہے ہیں، کوئی اس معاملے کے اوپر فل کورٹ تشکیل دیں، اور فل کورٹ تشکیل دینے کا جو اختیار ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان کا ہے، تو لہٰذا یہ ہم معاملہ کمیٹی کو نہیں بھجوا رہے. اب ناظرین، منصور شاہ صاحب نے یہ معاملہ فیصلہ دینے کے بعد اب یحییٰ افریدی صاحب کو بھجوایا ہے، اور انہیں یہ بھی کہا ہے، ان کے خلاف آبزرویشن بھی پاس کی ہے کہ آپ نے عدالتی حکم کی خلاف ورزی کی ہے. وہ عدالتی حکم جو ہم نے 16 جنوری کو پاس کیا تھا، یحییٰ افریدی صاحب، آپ کی کمیٹی نے اور امین الدین خان صاحب کی کمیٹی نے ہمارے حکم کی نافرمانی کی ہے، تو لہٰذا بڑا سنجیدہ ایشو ہے، آپ اس کے اوپر فل کورٹ تشکیل دینے کا جو معاملہ ہے اس کے اوپر غور و خوض کریں. اب اس پہ یحییٰ افریدی صاحب کیا ایکشن لیتے ہیں یہ بھی میرے خیال میں واضح ہو جائے گا، کچھ دنوں میں ہو سکتا ہے، کچھ گھنٹوں میں بھی واضح ہو جائے. اب ناظرین آ جاتے ہیں اس فیصلے کو کور کرنے کے بعد ہم چلے گئے جو آئینی بینچ ہے، جس میں آج 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف جو درخواستیں ہیں ان کی سماعت ہونی تھی. تو ناظرین، جب 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر درخواستوں پر عدالتی کارروائی کا آغاز ہوا تو وکلا حضرات کی جانب سے سب سے پہلا جو عدالت میں دلیل دیے گئے، جس میں وکلا حضرات کون سے تھے ناظرین؟ وکلا حضرات میں ناظرین جناب صلاح الدین احمد تھے، فیصل صدیقی صاحب تھے، جسٹس ریٹائرڈ شاہد جمیل صاحب تھے، حامد خان صاحب تھے، احمد حسن، خواجہ احمد حسین صاحب تھے، اور کراچی سے کچھ وکلا تھے، اور لاہور رجسٹری سے کچھ وکلا تھے. ان کی طرف سے عدالت سے درخواست یہ کی گئی کہ آپ اس معاملے کے اوپر جو ہے فل کورٹ تشکیل دیں. یہ 26ویں آئینی ترمیم کا معاملہ بڑا سنجیدہ ہے، اس میں جو کانسٹیٹیوشن کا بنیادی سٹرکچر ہے، بنیادی جو ڈھانچہ ہے، اس کو تبدیل کر دیا گیا ہے. جب ناظرین یہ بات وکلا کی جانب سے کی گئی فل کورٹ بنانے کی، تو اس پہ ناظرین جسٹس جمال خان مندوخیل کی جانب سے ان سے یہ کہا گیا کہ دیکھیں کہ یہ اب فل کورٹ بنانے کی جو آپ بات کر رہے ہیں، جو دلائل دے رہے ہیں، یہ آپ کی خواہش تو ہو سکتی ہے، لیکن اب آپ کی خواہش کے مطابق تمام ججز کا فل کورٹ نہیں بن سکتا. یعنی جھنڈی کرا دی مندوخیل صاحب نے. مندوخیل صاحب نے کہا کہ اب جو کانسٹیٹیوشنل بینچ ہے اس کے لیے جو ججز ہیں وہ نامینیٹ کرتا ہے جوڈیشل کمیشن. تو جوڈیشل کمیشن نے جتنے ججز جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کے لیے نامزد کیے ہیں ان تمام، اچھا وہ جوڈیشل پراپرٹی وہ لفظ ہے، میں نے کہا دیکھ کے دوبارہ پڑھ دیتا ہوں. تو مندوخیل صاحب نے کہا کہ جب جوڈیشل کمیشن نے جتنے ججز نامزد کیے ہیں کانسٹیٹیوشنل بینچ کے لیے ان تمام ججز کو ہم نے بینچ میں شامل کر دیا ہے، تو یہی فل کورٹ ہے. آگے چل کے ناظرین جسٹس محمد علی مظہر نے وکلا سے کہا کہ آپ فل کورٹ بنانے کی بات کریں، لیکن لگتا یہ ہے آپ کے دلائل سننے کے بعد کہ آپ خود فل کورٹ کی تشکیل کے معاملے پہ کنفیوز ہیں. یہی فل کورٹ ہے، تمام ججز آئینی بینچ کے نامزد ججز کو اس میں بٹھا دیا گیا ہے. وکیل نے کہا کہ نہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ تمام جو سپریم کورٹ کے ججز ہیں ان پر مشتمل فل کورٹ بنائی جائے جو 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف جو درخواستیں ہیں ان درخواستوں پر سماعت کرے. جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب نے کہا کہ دیکھیں اگر فل کورٹ بن گیا، فرض کریں کہ بن جاتا ہے، پہلے تو بن نہیں سکتا، لیکن اگر بن جاتا ہے تو فل کورٹ بننے کے بعد آپ وکلا حضرات پھر یہ اعتراض اٹھائیں گے کہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کے جو ججز ہیں انہیں فل کورٹ میں شامل نہ کیا جائے. جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ دیکھیں یہاں پر آپ کنفیوز نظر آ رہے ہیں فل کورٹ بنانے کے حوالے سے. ایک وکیل یہ کہتا ہے کہ کانسٹیٹیوشنل بینچ فل کورٹ بنانے کا جوڈیشل آرڈر پاس کرے، دوسرے کچھ وکلا یہ کہہ رہے ہیں کہ فل کورٹ بنانے کے حوالے سے آپ معاملہ چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کو ریفر کر دیں. جسٹس محمد علی مظہر صاحب نے کہا کہ پہلے آپس میں بیٹھ کے یہ تو طے کر لیں کہ کیا ہم فل کورٹ بنانے کے لیے جوڈیشل آرڈر کریں یا پھر فل کورٹ کنوین کرنے کے لیے چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کو یہ معاملہ بھجوائیں. اس پہ ناظرین وکیل توفیق آصف انہوں نے عدالت کے نالج میں لے کے آئے کہ ابھی منصور علی شاہ صاحب نے وہ توہین عدالت کیس کا فیصلہ سنایا ہے، اس میں بھی انہوں نے فل کورٹ بنانے کی بات کر دی ہے. جسٹس محمد علی مظہر صاحب نے کہا کہ اس کیس میں کیا آرڈر ہوا ہے، اب وہ معاملہ تو جو کمیٹی ہے متعلقہ ججز کمیٹی اس کے پاس چلا جائے گا، ہمارے سامنے فیصلہ ہے ہی نہیں، تو فیصلے کو دیکھے بغیر پڑھے بغیر ہم اس پہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، کچھ کہہ بھی نہیں سکتے. لیکن بعد میں ناظرین وہ جو فیصلہ تھا منصور علی شاہ صاحب کا، ہم نے کمرہ عدالت میں دیکھا کہ اس فیصلے کی کاپیاں کرا کے کانسٹیٹیوشنل بینچ کے جو ججز ہیں ان کو کاپیاں فراہم کی گئیں
तमाम जजेस कमरा अदालत में बैठे मंसूर शाह साहब का फैसला पढ़ रहे थे और मंदो खेल साहब और अमीनुद्दीन खान साहब जो हैं कोर्ट हेयरिंग कर रहे थे, सवालात पूछ रहे थे, वकला के दलाइल सुन रहे थे। फैसल सिद्दीकी साहब ने दौरान समाअत कहा कि हमारा किसी जज पे कोई एतराज़ नहीं, हम तो सिर्फ ये कह रहे हैं कि फुल कोर्ट के ऊपर आप नोटिस जारी कर दें कि इस केस के लिए फुल कोर्ट बनना चाहिए और इसकी हेयरिंग जो है वो भी बराह रास्त दिखाई जाए। जस्टिस आयशा मलिक साहबा ने कहा कि माजी में भी तो फुल कोर्ट बनाने की दरख्वास्तें अदालतों में आती रही हैं। जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब ने कहा कि यहाँ पर जो वकला दलाइल दे रहे हैं कि फुल कोर्ट बनाने के ऊपर कि फुल कोर्ट बने, इस दरख्वास्त के ऊपर क्या हम सिर्फ इसी दरख्वास्त के ऊपर नोटिस जारी करें? मरकज़ी जो केस है जिसमें 26वीं आईनी तरमीम को चैलेंज किया गया है, क्या उस पर हम नोटिस जारी ना करें? तो वकील फैसल सिद्दीकी ने कहा कि हम तो तीनों जो दरख्वास्तें हैं, दो मुतफरिक दरख्वास्तें हैं कि एक लाइव स्ट्रीमिंग की एप्लीकेशन है, एक फुल कोर्ट तश्कील देने की एप्लीकेशन है और तीसरी हमारी 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ ढेर सारी दरख्वास्तें हैं। हम ये चाह रहे हैं कि आप इस पर फुल कोर्ट तश्कील दें। फुल कोर्ट तश्कील दिया जाएगा तो मसला जो है फुल कोर्ट से ही हल हो सकेगा। आयशा मलिक साहबा ने अदालत में ये कहा कि फुल कोर्ट बनाने के ऊपर किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं है। वकील ने अदालत में ये दलाइल दिए कि जब ये 26वीं आईनी तरमीम पास हुई तो जो पार्लियामेंट का ऐवान था वो नामुकम्मल था। अब नामुकम्मल कैसे था? वकला का कहना था कि मखसूस नशिस्तें नहीं थी, अलाउट नहीं हो सकी थी और खैबर पख्तूनख्वा का जो सेनेट का इलेक्शन है वो भी नहीं हुआ था। तो इस पर नाजरीन फिर जैसे जमाल खान मंदो खेल साहब ने उनसे पूछा कि ये जो 26वीं आईनी तरमीम है जब पास हुई, इस तरमीम के हक़ में जो अरकान ने वोट दिए, क्या वो दस्तयाब अरकान का 2/3 था या जो दोनों ऐवान हैं, सेनेट है, कौमी असम्बली हैं, उनके टोटल अरकान का जो है वो 2/3 था? जैसे जमाल खान मंदोखेल साहब ने कहा कि जो 26वीं आईनी तरमीम पास हुई है उसमें टोटल ऐवान की 2/3 से इस तरमीम को मंजूर किया गया है। वकला की तरफ से कहा गया, ख़ास तौर पे फैसल सिद्दीकी साहब ने, कि ऐवान की गिनती के 2/3 से ये पास हुई है, ये हमारा मसला नहीं है। हम तो ये क्वेश्चन अदालत के सामने रेस कर रहे हैं कि जो ऐवान था वो नामुकम्मल था, उसमें कई अरकान मौजूद ही नहीं थे। बेशक 2/3 से पास हुए लेकिन ऐवान नामुकम्मल था, सेनेट का भी और कौमी असम्बली का भी। जैसे आयशा मलिक साहब ने सवाल पूछा कि क्या तमाम सूबों की ऐवान में नुमाइंदगी मौजूद थी? फैसल सिद्दीकी साहब ने कहा कि सेनेट के ऐवान में खैबर पख्तूनख्वा की नुमाइंदगी नहीं थी क्योंकि सेनेट का इलेक्शन मखसूस नशिस्तों की वजह से नहीं हो सका था। सलाहुद्दीन अहमद जो कि अख्तर मैंगल के वकील हैं और पर्सनल कैपेसिटी में भी उन्होंने 26वीं तरमीम को चैलेंज कर रखा है, उनकी तरफ से नाज़िर ये कहा गया कि जो अख्तर मैंगल साहब हैं उनकी तरफ से भी 26वीं आईनी तरमीम को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया है और जो अख्तर मैंगल की दरख्वास्त है उसमें उस वक्त के तमाम हालात, जब ये 26वीं आईनी तरमीम पार्लियामेंट से पास कराने की कोशिशें की जा रही थी, नंबर गेम पूरी की जा रही थी और जब वोटिंग करवाई गई नंबर गेम कैसे पूरे हुए, अख्तर मैंगल साहब ने अपनी दरख्वास्त में उन तमाम हालात का नक्शा खींचा है कि कितने जो अरकान ने वोट डाला है वो अरकान अपना वोट कास्ट करने में कितने आज़ाद थे, इस चीज़ को भी मद्देनज़र रखा जाए। आयशा मलिक साहबा ने कहा कि वो मखसूस नशिस्तों का फ़ैसला था, उस मखसूस नशिस्तों के फ़ैसले पर भी अमल दरामद नहीं हुआ। सलाहुद्दीन अहमद वकील ने कहा कि बिल्कुल ये जो मखसूस नशिस्तों का जो मामला है वो नुक्ता भी हमने अपनी पटिशन में उठाया है कि ऐवान नामुकम्मल थे मखसूस नशिस्तें अलॉट ना होने की वजह से, ये नुक्ता भी हमारी दरख्वास्त में शामिल है। वकील ने अदालत में ये भी एतराज़ उठाया, उज़ैर भंडारी साहब ने, या शायद कोई और वकील थे, नाम शायद मैं गलत ले रहा हूँ, उन्होंने कहा कि ये जो पार्लियामेंट है, ये शायद शाहिद जमील साहब ने, जस्टिस रिटायर्ड शाहिद जमील साहब ने एतराज़ उठाया कि ये जो पार्लियामेंट है ये अवाम की नुमाइंदा पार्लियामेंट नहीं है, इसको ये 26वीं आईनी तरमीम करने का अख्तियार ही नहीं था। इस पर नाज़रीन जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने उनसे ये सवाल किया कि क्या आप ये कहना चाह रहे हैं कि ऐवान इसलिए उनके पास जो है वो नुमाइंदा पार्लियामेंट की नुमाइंदा पार्लियामेंट नहीं थी, अवाम की नुमाइंदा पार्लियामेंट नहीं थी, क्योंकि जो इलेक्शन पटिशन्स हैं उनका ट्रिब्यूनल से फैसला नहीं हुआ। तो क्या इस केस का फैसला भी जो इलेक्शन पटिशन ट्रिब्यूनल्स में पड़ी हैं उनका फैसला होने तक इसकी समाअत ना की जाए? इस तरीके से तो जस्टिस मोहम्मद अली मदर साहब ने कहा कि ये जो केस है, मामला जो है काफ़ी अरसे तक लटका रहेगा। लेकिन बहरहाल फिर अदालत ने वकला के दलाइल सुनने के बाद तीनों जो दरख्वास्तें हैं, एक तो मरकज़ी जो एक बंच है 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरख्वास्तों का, उस पर नोटिस जारी कर दिए। दूसरा जो लाइव स्ट्रीमिंग की एप्लीकेशन है, मुतफरक दरख्वास्त है, उस पर भी नोटिस जारी कर दिया। और तीसरा नाज़रीन अदालत ने यह किया कि जो फुल कोर्ट तश्कील की दरख्वास्त है
اس پر بھی جو ہے وہ عدالت کی طرف سے نوٹس جاری کر کے وفاق سے اور متعلقہ جو فریقین ہیں ان سے جواب مانگ لیا گیا۔ اب ناظرین 3 ہفتوں کے لیے اس کیس کی سماعت کو ملتوی کیا گیا ہے، جواب مانگا گیا ہے۔ آج عدالت نے تو فل کورٹ بنانے کے اوپر کوئی گرین سگنل نہیں دیا، لال جھنڈی نظر آئی۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ فیڈریشن کے جب وکلاء آئیں گے، لا منسٹری کے، قومی اسمبلی کے اسپیکر کے، سینٹ کے سیکرٹری کے اور فیڈریشن کے، وہ بھی آ کے ظاہر سی بات ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد فل کورٹ تشکیل کی مخالفت کریں گے۔ تو دیکھتے ہیں کہ 3 ہفتوں کے بعد جب یہ کیس لگے گا تو فیڈریشن کی طرف سے کیا جواب جو ہے اس کیس میں داخل کروایا جاتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین جو دوسرا مقدمہ ہے آرٹیکل 191A کی تشریح والا، جس سے یہ سارے معاملات نکلے اور منصور شاہ صاحب نے آج وہ فیصلہ توہین عدالت کا سنایا، وہ کیس ناظرین آئینی عدالت میں، آئینی بینچ میں سماعت کے لیے آیا۔ تو جب وہ کیس لگا، صلاح الدین احمد روسٹرم پہ موجود تھے، اٹارنی جنرل صاحب روسٹرم پہ موجود تھے، عائشہ ملک صاحبہ اس دوران امین الدین خان صاحب اور جسٹس محمد علی مدد صاحب آپس میں کچھ مشاورت کر رہے تھے۔ جسٹس عائشہ ملک صاحبہ ان کو دیکھ رہی تھیں اور مسکرا رہی تھیں، اور میں عائشہ ملک صاحبہ کو دیکھ رہا تھا کہ شاید یہ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں۔ تو جب امین الدین خان صاحب کی اور محمد علی مدد صاحب کی مشاورت ختم ہوئی تو عائشہ ملک صاحبہ نے کہا کہ میں یہ کیس نہیں سن سکتی، انہوں نے کیس سننے سے معذرت کر دی اور میں اس کی ریٹن جو ریزننگ ہے وہ بھی لکھوں گی۔ تو محمد علی مدد صاحب نے کہا کہ آپ بالکل ریٹن ریزننگ لکھ لیں، لیکن اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ آپ اس کیس کو 1 ہفتے کے لیے ملتوی کر دیں پھر۔ لیکن صلاح الدین احمد نے کہا، جو کہ دیوان کمپنی کے وکیل تھے، دیوان موٹرز کے، ان کی طرف سے کہا گیا کہ نہیں، یہ بڑا اہم معاملہ ہے، اس کو آپ کل ہی سماعت کے لیے لگائیں، بلکہ ابھی اس کی سماعت کریں۔ تو امین الدین خان صاحب نے کہا کہ آج تو ہم کیس کو سن رہے ہیں، بینچ ٹوٹ گیا ہے، تو کل اس کیس کو سن لیتے ہیں۔ تو پھر جسٹس امین الدین خان صاحب کے ریمارکس کے بعد اٹارنی جنرل نے بھی کہا کہ چلیں ٹھیک ہے، پھر کل اس کیس کو سن لیا جائے۔ یعنی عائشہ ملک صاحبہ نے اس لیے اس کیس کو سننے سے انکار کیا، جو مجھے سمجھ آتی ہے، کیونکہ جو کورٹ آرڈر جس کے بارے میں منصور شاہ صاحب نے کہا کہ اس کو نظر انداز کر کے اس کیس کو کانسٹیٹیوشنل بینچ میں انتظامی سائٹ پر فیصلہ کر کے کانسٹیٹیوشنل بینچ کو بھجوایا گیا، وہ جو آرڈر ہے وہ آرڈر بھی اس آرڈر میں جسٹس عائشہ ملک صاحبہ شامل تھیں۔ تو شاید اس وجہ سے عائشہ ملک صاحبہ نے کہ میں کیونکہ اس بینچ میں شامل تھیں، منصور شاہ صاحب کے ساتھ تھیں، عقیل عباسی کے ساتھ تھیں، تو لہٰذا میں یہ کیس نہیں سنوں گی۔ تو اصولی طور پہ یہ فیصلہ ان کا بنتا ہے، تو وہ بینچ سے الگ ہو گئیں۔ تو کل یہ کیس زیر سماعت آئے گا، اور یہ ناظرین آج تک کی عدالتی کارروائی کا احوال۔ اب ناظرین اس کے بعد انٹرا کورٹ اپیل پہ سماعت ہونی ہے۔ نظر عباس کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان بشرا بی بی صاحبہ کی بریت کے خلاف درخواستوں پر سماعت ہوئی ہے، اور عمران خان کو جیل میں سہولیات فراہم نہ کرنے کی درخواست پر سماعت ہوئی ہے۔ ان تینوں کیسز کی سماعت کا احوال نیکسٹ ویڈیو لاگ میں آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ۔